वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। रूज के जहां में आप सबको फिर से खुशामदीन। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। जी व्यूवर्स, आज मैं आपको सुनाने वाली हूँ एक ऐसी घर की कहानी जहां पर एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम है रुबीना राजपूत, जो कि अब डॉक्टर बन चुकी हैं माशाल्लाह से। लेकिन डॉक्टर बनने तक का सफ़र आसान नहीं रहा। बहुत ही मुश्किलें देखी, बहुत से लोगों ने ताने कसे, बहुत सी बातें हुई, बहुत कुछ फेस किया, बहुत से हालातों से गुजर कर ये आज डॉक्टर के मुकाम तक पहुंची हैं। लेकिन इनका शुरू से एक ख्वाब था कि ये फलाई अदारा खोल सके, यानी अपने मुसलमानों की, बहन भाइयों की, गरीब लोगों की मदद कर सके। जी तो व्यूवर्स, अब हम जानते हैं इनकी पूरी स्टोरी, हम जानते हैं इन्हीं की ज़ुबानी। जी डॉक्टर रुबीना राजपूत, क्या कहना चाहेंगे आप अपनी ज़िंदगी के हवाले से और अपने ख्वाब के हवाले से? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि प्लीज़ मेरे व्यूवर्स, मैं आपसे सबसे पहले ये कहना चाहूँगी कि आप मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखिएगा, कोई भी इसमें से स्क्रिप्ट ना कीजिएगा, क्योंकि जैसे जब आप शुरू से आखिर तक देखेंगे तभी आपको मेरी ये सारी स्टोरी बताने का मकसद भी समझ आएगा। और जब आप पूरी मेरी वीडियो देख लेंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप मेरा पूरा साथ देंगे, इसमें मेरी हौसला अफजाई करेंगे, ताकि मैं जो है अपने इस मकसद में स्टेप बाय स्टेप चल के कामयाब हो सकूं। हमेशा जो होता है, हर इंसान को बहुत बाहिम्मत होना चाहिए, बहादुर होना चाहिए, ताकि वो किसी भी कदम में पीछे ना रह सके। इंसान में कभी भी एहसास कमतरी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब एहसास कमतरी होती है तो इंसान बहुत सी महरूमियों का शिकार हो जाता है। लेकिन एक जज्बा होता है तो वो कदम आगे बढ़ा सकता है और चल सकता है। मेरी लाइफ भी कुछ ऐसे ही थी। मैं ननिहाल में पली थी, बहुत ज़्यादा लाडली भी थी ननिहाल की, लेकिन फिर नानी अम्मा की डेथ के बाद शादी हो गई। शादी के बाद काफ़ी मसाइल पेश आए, बहुत सी मुश्किलात थी, लेकिन मैंने हिम्मत रखी और इसी तरह मैंने कोर्स किया। जी डॉक्टर रुबीना, आपने एक फलाई अदारा बनाया हुआ है, तो आप बताएं कि आपने ये ख्वाब कैसे देखा और कब देखा? क्या आपके माइंड में सोच आई? कैसे हालात से आप गुजरी कि आपको लगा कि नहीं, मुझे भी गरीबों की हेल्प करनी चाहिए, मुझे भी इनकी मदद करनी चाहिए? क्या सोच के आपने इस मकसद को शुरू करने का आगाज़ किया? मैंने बचपन में ये ख्वाब देखा था, क्योंकि मेरी नानी अम्मा हमेशा यही कहती थी कि आप जो हैं हमेशा इंसान को अपने से दूसरे जो छोटे होते हैं या गरीब होते हैं, अपनी पॉकेट मनी से भी उनकी हेल्प करनी चाहिए। और मैं इस तरह के छोटे छोटे काम बचपन से कर रही थी। लेकिन फिर जैसे ही मैंने टीचिंग स्टार्ट की, टीचिंग में मैंने देखा बहुत से लोग जो ऐसे हैं, जो बहुत सारी स्टूडेंट्स मजबूर हैं, कोई बेवा हो जाती है, कोई शादीशुदा होने के बावजूद भी वो उसके हस्बैंड उसका साथ नहीं दे रहा होता, कि किसी के वो इस यानी कि बहुत सारे मसाइल होते हैं। किसी की वालदा आती थी कि कोई जहेज़ फंड दिलवा दें कहीं से, किसी का वालिद बीमार होता, कोई इलाज करवा दे। इस तरह मुझे ये फिर मेरा ये ख्वाब जो था वो बढ़ता गया और मेरा ये मिशन बन गया कि मैं एक अदारा ऐसा बनाऊंगी जिसके ज़रिए मैं लोगों से पैसे फंड वाला लेके जितनी खुद से हो सकी, जितनी दूसरों से करवा सकी, तो मैं लोगों की हेल्प करूंगी। इस तरह फिर मैंने ये इस अदारे का जो है आगाज़ किया, जिसका नाम है राजपूत फलाह इंसानियत फाउंडेशन, जिसके ज़रिए मैंने बहुत से लोगों की हेल्प की है। ऐसे लोग भी इसमें हैं जिसमें जो सफ़ेद पोश लोग होते हैं वो सामने नहीं आना चाहते, वो वीडियो नहीं बनवाते, और जो ऐसे लोग भी हैं जो उनकी हेल्प करते हैं लेकिन वो अपना नाम शो नहीं करते, तो फिर उनकी मैं इस तरह की कोई वीडियो, कोई एक्टिविटी सामने नहीं लेके आती, लेकिन उनकी हेल्प मैं ज़रूर करवा देती हूँ। और करने वाले को भी पता होता है कि उसकी हेल्प हुई है और करवाने वाले को भी पता होता है। मेरा ज़िंदगी का मकसद जो है वो फलाही काम करना ही है, समाजी खिदमत। इंसानियत पे जब काम किया जाता है तो इंसान को बहुत दिली सुकून मिलता है। किसी बीमार की, यानी कि बीमार का साथ देना, लाचार लोगों का साथ देना, बेवा का, यतीम बच्चों का, मस्कीनों का उनका साथ देना और उन्हें किसी तरीके से हेल्प उनकी करवा देना, यही मेरी ज़िंदगी का मकसद है। जी डॉक्टर रुबीना राजपूत, आपने स्टूडेंट की लाइफ भी गुजारी है और आप टीचर भी हैं माशाल्लाह से, तो आप बताएं आपने इन दोनों फेसेस से कैसे मुकाबला किया, किस तरह की ज़िंदगी जी, सब हमें बताइएगा।
ہاں، یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے. میں اسٹوڈنٹس لائف میں بھی رہی ہوں. اسٹوڈنٹس لائف میں الحمدللہ اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میرے اساتذہ جو تھے بہت نائس تھے. استاد ہمیشہ ہی نائس ہوتا ہے. کوئی استاد ایسا نہیں ہوتا کہ جو بچوں میں فرق کرتا ہے. لیکن مجھے جتنے بھی اساتذہ ملے مجھے بہت حوصلہ دیا. یہاں پہ میرے کچھ ایسے استاد ہیں. سب سے پہلے میرے میٹرک کے جو استاد ہیں انہوں نے مجھے اتنا حوصلہ دیا, اتنی ہمت دی تھی. جب کہ میں میٹرک کلیئر نہیں کر سکتی تھی, کچھ حالات ایسے ہی ہو گئے تھے. نانی اماں کی ڈیتھ کے بعد مسائل تھے کچھ اس طرح سے, لیکن انہوں نے مجھے اتنی ہمت دی, میں نے میٹرک کلیئر کیا. میں جتنا شکر ادا کروں وہ اپنے استاذہ کا کر سکتی ہوں. اور یہ ایک جو میرے اندر یہ چلنے کا جذبہ ہوا وہ اپنی ایسی اسٹوڈنٹس, کیونکہ جس ادارے میں میں جاب کرتی ہوں اس ادارے میں ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو بہت ہی ٹوٹ چکی ہوتی ہیں, جن کے حالات بہت زیادہ خراب ہوتے ہیں, مالی پوزیشن. وہ اس میں کورس کے لیے آتی ہیں, انہیں ہنرمند بنایا جاتا ہے, بہت ساری آگے چل کے مشکلات سے نکلتی ہیں. تو اسی طرح میں ادارے کا جذبہ بنا ہے. جی تو ویورس, اب ہم اپنی پیاری سی بہن سے جانیں گے کہ انہوں نے اپنی زندگی میں کیسے کیسے مسائل کا سامنا کیا, کیسے کیسے لوگوں کی گندی نظروں سے وہ گزر چکی ہیں, اور انہوں نے اپنی لائف میں کتنی تکلیفیں سہی ہیں, سب کچھ ہم جانیں گے. جی بہن بتائیے. جیسا کہ میں نے بتایا ہے کہ میں نے کورس کیا. جب میری شادی ہوئی بہت چھوٹی ایج کی تھی. کورس کرنے کے لیے مجھے بہت سی مشکلات پیش آتی ہیں. شادی کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ بہت ساری مشکلات ہوتی ہیں, سسرال کے مسئلے بھی ہوتے ہیں, اور جب بندہ باہر جاتا ہے تو اسے بہت سے لوگوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. بڑے مشکل حالات ہوتے ہیں. میں نے بھی سب کو بہت فیس کیا. ایسا تو ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں کہ جب بھی لیڈیز باہر نکلتی ہے, ویسے تو کہا جاتا ہے خواتین کو بہت سے حقوق ملتے ہیں, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. عملی زندگی میں ایسا نہیں ہوتا. بہت سی گندی نظریں ہوتی ہیں, بہت سے لوگ جو ہوتے ہیں وہ پریشان کرتے ہیں, قدم قدم پہ تانے دیتے ہیں, طنز ہوتے ہیں. لیکن پھر بھی میں یہی کہوں گی کہ ہر مشکل میں جو ہے انسان کو باہمت رہنا چاہیے. لوگوں کی نظروں سے جو ہے کنفیوز نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ لوگ تو لوگ ہوتے ہیں, وہ کسی حال میں خوش نہیں ہوتے. انسان کا اپنے جذبہ جو ہوتا ہے وہ سچا ہونا چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ خدا کا مجرم نہ ہو تو انسان کو کسی کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے, کسی محلے دار کی, کسی رشتہ دار کی, کسی کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے. انسان کو اپنے جذبے کے ساتھ چلتے رہنا چاہیے, اور ایک دن انسان اپنے مقام پہ پہنچ جاتا ہے. اور اسی طرح میں نے کورس کیا اور میں ڈاکٹر بنی, بہت ہمت سے کام کیا, اور آج انشاءاللہ میں ایک اچھے مقام پہ پہنچ چکی ہوں. جی میڈم ڈاکٹر روبینہ راجپوت, آپ نے اپنی پوری سٹوری بتائی ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے جو ویورز دیکھنے والے ہیں وہ آپ کو ضرور سپورٹ کریں گے, آپ کے چینل کو سبسکرائب کریں گے, آپ کو فنڈ دے کر لوگوں کی مدد ضرور کریں گے, اور آپ کا کانٹیکٹ نمبر بھی ہم اس میں لگائیں گے ضرور. جتنے بھی ویورز دیکھ رہے ہیں وہ ان سے ضرور رابطہ کیجیے گا, جن سے بھی تھوڑا بہت جتنا بھی ہو سکے, جتنی جن کے پاس گنجائش ہو وہ ان کی ہیلپ کریں اور ان کے خواب کو تعبیر دیں. جی ڈاکٹر روبینہ راجپوت, آپ کیا کہنا چاہیں گے لاسٹ میں؟ میں اپنے ویورز سے یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ ہمارے راجپوت فلاح انسانیت فاؤنڈیشن کو سپورٹ کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ہماری ویڈیو کو خود بھی دیکھیں اور اپنے دوستوں میں, اپنے رشتہ داروں میں شیئر کریں, جس سے ہماری رہنمائی ہو سکے, تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ہیلپ کر سکیں. ہو سکتا ہے آپ کے ایک لائک سے یا آپ کے ایک شیئر سے یا سبسکرائب سے کسی کی زندگی بن جائے, کسی غریب کی ہیلپ ہو سکے, کوئی بچہ بھوکا نہ سوئے, تو کسی کی بیٹی کو جہیز مل سکے. پلیز آپ میرے ساتھ تعاون کیجیے گا. آپ سب کے تعاون سے ہی میں اس ادارے کو چلا سکتی ہوں. میری حوصلہ افزائی کیجیے گا, دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا. لاسٹ میں ایک بات کہنا چاہوں گی, انسان کی انسانیت تب ختم ہوتی ہے, انسان کی انسانیت تب ختم ہوتی ہے جب اس سے دوسروں کے آنسوؤں پہ ہنسی آتی ہے. اللہ حافظ.